मुअज़्ज़ज़ नाज़रीन किराम, अल्हम्दुलिल्लाह थुम्मा अल्हम्दुलिल्लाह, मुझे उम्मीद है कि आप खैर व आफियत से होंगे और रमज़ान मुबारक बड़ा ही खूबसूरत आपने गुजारा होगा, क्योंकि हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि व आलिहि वसल्लम का इरशाद है कि सूमू तसिह्हु, रोज़ा रखो और सेहतमंद हो जाओ। यकीनन नाज़रीन किराम, रोज़े के ज़रिए से आपने भरपूर एक सेहतमंद ज़िंदगी हासिल की होगी। अब इस सेहतमंद ज़िंदगी का भी ख्याल रखें। यकीनन आपकी ईद के मौके पर बदपरहेज़ी भी हुई होगी, जिसमें बहुत ज़्यादा आपकी खातिर मदारत जो है वो आपकी बेगम साहिबा ने, वालिदा साहिबा ने, बहनों ने, आइज़ा क़ारिब ने की होगी और मुख्तलिफ दावतों में आपकी शिरकत भी हुई होगी। यकीनन आप बड़े समझदार हैं और यकीनन समझदार रहना चाहिए। दुनिया के अंदर इंसान अपने माल को खर्च करने में बड़ा ही समझदार रहता है और बड़ी ही समझदारी का मुजाहिरा करता है, यकीनन बहुत अच्छी बात है। लेकिन जब अपनी सेहत का मामला आता है तो बस वो ज़बान के चस्कों को जो है वहां पर वो समझौता कर जाता है और वहां पर वो बस उसके सामने जो डिशेस हाजिर होती हैं वहां जो है वो हार जाता है। नाज़रीन किराम, अगर आपने यकीनन जीतना है तो अपने सेहत के मामले में जीता करें और असल हार जीत वही है। पूछ लीजिए आज उन लोगों से जो तरह तरह के मर्जों का शिकार है और वो बेचारे अब वो चाहते हैं कि वो परहेज करें और वो परहेज करते भी हैं, लेकिन उसके बावजूद भी वो बेचारे किसी न किसी ऐसे मर्ज का शिकार हो जाते हैं जिसकी वजह से वो बेचारे जो है चलने फिरने से कासिर हैं, उठने बैठने से कासिर हैं, यहाँ तक कि सही तौर पर खाने पीने से भी वो कासिर हैं। तो इसलिए नाज़रीन किराम, खाएं पिएं जरूर। अब मैं कभी मना नहीं करता कि आप बिल्कुल न खाएं, और रमजान मुबारक में तो ऐसा मौका भी नहीं मिला कि आपको लाइव बराह रास्त ये कह सकें कि आप समोसे भी ना खाएं, पकोड़े भी ना खाएं। मैं हमेशा से कहा करता हूँ, हम अपने कौम के लोगों को समोसे पकोड़ों से नहीं रोक सकते। कहीं पर भी कोई डॉक्टर साहब हैं, कोई हकीम साहब हैं, अगर वो अपने जो है वो मरीजों को, अपने पेशेंट्स को या अपने लोगों को वो ये कहते हैं कि भाई आप समोसे पकौड़े ना खाएं, तो यकीनन नाज़रीन किराम आगे मरीज जो है वो कहते हैं कि ये बड़ा मुश्किल काम है। रमजान हो और हम समोसे ना खाएं, रमजान हो और हम पकौड़े ना खाएं। जरूर खाएं, लेकिन मैं कहता हूँ उसके अंदर लहसुन और अदरक जरूर डालें। अल बरका ट्रस्ट का मंशूर, आओ गम समेटें खुशियां बांटें। अल बरका वेलफेयर ट्रस्ट इंटरनेशनल ने पैदाइश की खुशी से लेकर मौत की गमी तक इंसानी जरूरियात को मद्देनजर रखते हुए यतीमों, बेवाओं, बेसहारों, जरूरतमंदों और सफेद पोशों की मदद को इबादत समझते हुए इस अजीम फरीजे को सरअंजाम दे रही है। सिंध और बलूचिस्तान में अल बरका ट्रस्ट आपकी ज़कात, अतियात और सदक़ात की बदौलत इन्हें तन्हा नहीं छोड़ता और इनकी ज़रूरियात को पूरा करने की हर मुमकिन कोशिश की जाती है। माहाना डोर टू डोर फूड पैक्स की फराहमी के साथ साथ रमज़ानुल मुबारक में हजारों मुस्तहिकीन के लिए स्पेशल फूड पैक्स सहर व अफ्तार का एहतमाम किया जाता है। आप भी अपनी ज़कात अल बरका ट्रस्ट को दीजिए। राब्ता कीजिए 0121 6677 399 और फिर उसको खाएं, जरूर खाएं। यकीनन नाज़रीन किराम, आपने रमजान मुबारक के अंदर बहुत सी यकीनन खाने पीने में एहतियात बरती होगी और उसकी वजूहात होती हैं। मिसाल के तौर पर अगर आप सहरी के अंदर बहुत ज्यादा मिर्चों वाला खाना नहीं खाते थे, बहुत ज्यादा यानी स्पाइसी खाना नहीं खाते थे, बहुत ज्यादा तरी वाले खाने नहीं खाते थे, तो उसकी कई वजूहात होती है। उसकी वजूहात ये थी कि आपको ये पता है कि अगर आपने ये ऐसे खाने खाए तो दिन भर जो है आपके लिए रोजे के अंदर डकारें आना, मैदे में जो है तेजाबियत का होना, ये सब सारी चीजें जो है आपके जहन के अंदर रहती थी। तो आपने सहरी के अंदर वो ग़िज़ाएं इस्तेमाल की हैं कि जिससे आपको जो है यानी कि सारा दिन आपके रोजे की हालत में आपका दिन खराब ना हो। तो आपने अब भी इसी आदत को इख्तियार करना है। अब भी आपने, चाहे वो दिन का खाना हो चाहे रात का खाना हो, उसमें आपने यही एहतियात बरतनी है। अगर आप यही एहतियात बरतेंगे तो इंशाअल्लाह अज़ीज
پھر آپ ساری زندگی کھاتے پیتے رہیں گے. پھر آپ کو پرہیز بھی ایک حد تک ضرور ہے، ظاہری بات ہے، ایک نارمل بات ہے کہ ہم انسان ہیں. انسان یہ جو مرچ ہے، یہ زیادہ مسالے ہیں، یہ انسان کی صحت کو متاثر کرتے ہیں. تو ایک حد تک ٹھیک رہتا ہے، کبھی کھا لیا اسپائسی کوئی حرج نہیں ہے. لیکن اگر کنٹینیوسلی اسپائسی کھا رہے ہیں پھر جو ہے وہ بے چینی تو ہوگی، طبیعت کے اندر جو ہے وہ گرانی تو ہوگی، اور اسی طریقے سے پیٹ میں بھی پھر گرانی ہوگی. تو اگلی بات یہ ہے کہ ناظرین کرام، خاص طور پر صحت سے متعلق، خاص طور پر جیسے ہی رمضان ختم ہوتا ہے، رمضان کے اختتام کے بعد اکثر حضرات جو ہے وہ سستی کاہلی کا بھی شکار رہتے ہیں. ہر وقت غنودگی کے احساس بھی رہتا ہے کہ ہر وقت یہ نیند طاری رہتی ہے، یا ہر وقت ایسی کیفیت ہوتی ہے کہ بس ابھی لیٹے رہیں، یا پھر یہ محسوس ہوتا ہے کہ بھائی کچھ کھانے پینے کو کوئی زیادہ طبیعت نہیں کر رہی ہے. اگر طبیعت کرتی بھی ہے تو بس ایک ہی وقت میں کھا لیا تو بہت اچھا کھا لیا. ایسا نہیں کرنا ہے. ہمیں اپنی صحت کا خیال رکھنا ہے. صبح ناشتہ بھی کرنا ہے، دوپہر کا کھانا بھی کھانا ہے، رات کا کھانا بھی کھانا ہے، لیکن اس میں بد پرہیزی نہیں کرنی. ماشاءاللہ دیکھیں رمضان مبارک میں ہمارے لوگ کتنا فروٹ کا استعمال کرتے ہیں، اچھا خاصا. خاص طور پر جو سب سے اہم بات ہے وہ رمضان مبارک میں افطار کے وقت میں ہمارے ہاں دسترخوان پر کھجور بھی استعمال کی جاتی ہے، اور اس کے ساتھ ساتھ فروٹ چاٹ وغیرہ بھی استعمال کی جاتی ہے. اکثر عموماً دیکھا گیا ہے کہ اکثر گھروں کے اندر ہمارے جو ایشین لوگ ہیں، اگر وہ گھر کی جو خواتین ہیں، چاہے وہ والدہ ہیں، چاہے بہنیں ہیں، چاہے وائف ہیں، وہ گھر میں فروٹ اگر ایسی کاٹ کے رکھ دیں دسترخوان پر تو بہت کم کھایا جاتا ہے. لیکن اگر چاٹ بنا دیں فروٹ کی تو سبھی کھا لیتے ہیں. تو اگر اسی جو عادت کو آپ کنٹینیو رکھیں، آپ دن کے اندر فروٹ چاٹ بنا کر کھائیں. اس میں آپ بڑے کھجور بھی ڈال دیں، کوئی حرج نہیں، کھجور کی بھی پیسز کر کے ڈال دیں، نہیں تو آپ ایسی کھجور کھا لیں. لیکن اگر آپ کو یورک ایسڈ کی زیادتی ہے تو پھر آپ زیادہ کھجور کا استعمال نہ کریں. تو یہ چیزیں جو ہے آپ کو مکمل توانائی دے گی، آپ کی صحت جو ہے اس سے بہتر رہے گی. تو کوشش یہ کریں کہ دن میں فروٹ کا استعمال ضرور کریں. اور خاص طور پر یہ بھی دیکھا گیا ہے کہ اکثر حضرات جو ہے وہ رمضان مبارک میں جب پانی کم پیتے تھے، پانی کم پینے کی وجہ سے ان کو جو ہے اکثر پیٹ میں ابھی آج کل میں یہ محسوس ہو رہا ہے کہ جیسے کہ اکثر یہ شکایت کر رہے ہیں، ان کو قبض کی شکایت ہے، یعنی کانسٹیپیشن جو ہے وہ کنٹینیوسلی ان کو ہے. بہت مشکل سے ان کو اپنی باڈی کو پش کرنا پڑتا ہے ٹوائلٹ میں بیٹھ کے، لیکن اس کے باوجود بھی ان کو حاجت نہیں ہوتی. تو اس کے لیے ہمیں کیا کرنا چاہیے، اس کے لیے بھی آج میں آپ کو بتلا دیتا ہوں کہ اگر آپ نے رمضان مبارک میں پانی کا استعمال مینٹین نہیں کیا، ویسے تو رمضان مبارک میں جو افطاری کے بعد سے لے کر صبح ساری کا تک کا جو ٹائم تھا اس کے اندر آپ اپنے پانی کے استعمال کو مینیج کر سکتے تھے. لیکن وہ میں نے طریقہ بھی بیان کیا تھا، اور آپ نے ریکارڈ کلپ جو ہے وہ ہمارے سنے بھی ہوں گے، دیکھے بھی ہوں گے.